बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त पाकिस्तान में जो हाइब्रिड मॉडल चल रहा है या हाइब्रिड हुकूमत है, उसकी एक लाइफ लाइन या गारंटी तो काजी फाइज ईसा थे, चले उनसे तो कौम की जान छूटी। अब जनाबे सिकंदर सुल्तान राजा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सूरत में है और जिनके मुतालिक इमरान खान ये कहते आए हैं, ये नून लीग की बी टीम के तौर के ऊपर काम करते हैं। हमने 8 फरवरी को बदलते नताइज से लेकर हुकूमतें बनते और आदिल बजई को डी सीट करते, खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन रोकने समेत बहुत सारे तहरीक इंसाफ से बल्ला का निशान छीनने समेत ऐसे मुतासिबाना और जानिबदाराना फैसले देखे हैं। और वो खोसा साहब जो उस दिन मजमून लिख रहे थे और उन्होंने बात की कि जिस तरीके से शख्स बेउसूली कर रहा है, आइन की पामाली कर रहा है, तो कोई इसमें तवक्को नहीं थी कि उनके सामने इस्लामाबाद के 3 हलकों का जो फैसला आया हुआ था और मैंने आपको बताया था कि फैसला आने वाला है, वो फैसला आ गया है। और वहां पे 2 दरखास्तें थी। एक दरखास्त ये थी कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिटिंग जज हैं, वो जो है उनके खिलाफ एक पूरी कैंपेन चलाई गई, उनको कहा गया, उनकी जाली डिग्री को लेके झूठ बोले गया, बड़ा कुछ किया गया, लेकिन वो जज साहब डटे रहे। और क्या मुकदमा क्या था? तहरीक इंसाफ कहती थी कि तारिक महमूद जहांगीरी साहब को तब्दील ना किया जाए और हाजिर सर्विस जज ही जो है वो इस मैटर को सुने। लेकिन नून लीग का क्या मौकिफ था? नून लीग कहती थी कि नहीं भाई, हमें ना तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर एतमाद नहीं है, तो हम ये चाहते हैं कि किसी रिटायर्ड जज के से इंसाफ कराया जाए। मालूम नहीं है कि मुस्लिम लीग नून लाहौर में हो या इस्लामाबाद में हो, रिटायर्ड जज का इंसाफ क्यों पसंद है और हाजिर सर्विस जज का इंसाफ क्यों नहीं चाहिए? ये एक बड़ा अजीब सा सवाल है। इस सबके बीच में इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने मुस्लिम लीग नून की दरखास्तों को मंजूर कर लिया है और दरखास्तों को मंजूर ये कर लिया है कि अब रिटायर्ड जजेस को नून लीग की दरखास्तें जाएंगी, तो रिटायर्ड जजेस जो हैं वो फैसला करेंगे कि आया इलेक्शन में धांधली हुई है कि नहीं हुई। हालांकि अब साल होने वाला है, 180 दिन में आपने इस मामले को वाइंड अप करना था और अभी ट्राइब्यूनल शुरू नहीं हो सका। इमरान खान जब कहते हैं कि ये बी टीम है और इमरान खान जब बातें बहुत सारी करते हैं तो यही लगता है कि वो तल्ख बोल रहे हों या ऐसी बातें हैं, लेकिन सच्ची बात तो ये है कि इमरान खान से बेहतर इस सिस्टम को कोई समझता नहीं है और उनको पता है कि इस वक्त क्या चल रहा है। लेकिन क्या ये सब करने से, बहुत सारे लोग कहते हैं देखो जी जो ताकतवर है और जो हुकूमत है उनका कंट्रोल तो मजबूत है, वो हुकूमतें चला रहे हैं। बात ठीक है, ये बात ठीक है कि उनकी हुकूमत भी चल रही है, हुकूमत उनके पास है, लेकिन क्या यहाँ गुजरता एक शख्स भी किसी चौक चौराहे में खड़ा होकर बता सकता है कि 8 फरवरी का इलेक्शन जायज था, 8 फरवरी के इलेक्शन के नतायज जायज आए हैं, जो हुकूमत बना के बैठे हैं वो वाकई जीत के आए हैं? इस किस्म की और बहुत सारी बातें की जा सकती हैं। अब ये जो हो गया, उसके बाद जरा खबरें आपको बता देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर अब जजेस के पास भी इख्तियार नहीं है। हमें तो ये चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को लेके उनके लिए कैंपेन चलाएं कि उन्हें इख्तियार दिया जाए या वो कुछ कर सके। आज आईनी बेंच के सामने जो लापता सियासी अफराद हैं उनकी बाजियाबी का केस था, तो अदालत ने लापता अफराद पर जो तमाम मुतल्लिका इदारे हैं उनसे रिपोर्ट तलब कर ली है और अटॉर्नी जनरल, वजारत दाखिला, दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। तो भाई ये रिपोर्ट्स तो आप बरसों से कर रहे हैं, उनकी माएँ, उनकी आंखें सूख गई हैं रो रो के, घरों के क्या अहवाल हाल है, और आप इसको इसी तरह से। और जस्टिस जमाल खान मंदोखिल साहब ने रिमार्क्स दिए, लापता अफराद का मसला बयानबाजी से हल नहीं होगा, इस मसले का हल पार्लियामेंट ने करना है। पार्लियामेंट में क्या हल करना है? उनके अपने लापता हो जाते हैं और फिर वो वोट डाल देते हैं, कोई कहता है मुझे जबरदस्ती मेरे साथ हो गया, तो उन्होंने मसले का हल करना है। उन बेचारों ने क्या मसले का हल करना है? ये सब की आज मलिक अहमद खान बच्चे लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो उन्होंने कहा देखिए हमारे जिन लोगों की जान गई है उनके घर वाले डर रहे हैं और वो इसलिए डर रहे हैं कि हमारे ऊपर FIRs हो जाएंगी। एक हमारा जानी नुकसान हुआ, दूसरा FIRs भी हमारे ऊपर हो जाएंगी, और इसलिए वो लोग बता भी नहीं रहे कि हमारे फर्द किसी की भी जान गई है। और उनके मुताबिक पंजाब में सिर्फ 4000 लोग जो हैं वो मुख्तलिफ थानों के अंदर बंद हैं। अच्छा खैर, ये एक एक्चुअल ग्राउंड के ऊपर रियलिटी है जो हमारे जज साहिबान कहते हैं। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, आज जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तफसार किया कि जो लोग लापता होते हैं वो वापस आए तो उन्होंने क्या बताया कि उनको कौन उठाकर लेके गया था। तो जस्टिस जमाल खान मंदोखिल बोले कि लापता अफराद वापस आने पर कुछ नहीं बताते, वापस आने पर कहते हैं कि शिमाली इलाका जात में आराम के लिए गए थे। जिसके बाद सरदार लतीफ खोसा ने आज अदालत के अंदर ये कहा कि
ملک ڈیپ سٹیٹ بن گیا ہے. تو جسٹس جمال خان مندوخیل نے انہیں بات کرنے سے روک دیا اور بولے کھوسا صاحب عدالت میں سیاسی بات نہ کریں. بالکل ٹھیک ہے. آج سب سے جو ایسے ریمارکس جس کے اوپر دل کرتا ہے نا بندہ اپنا سر پیٹ لے, ہم کس ملک میں رہ رہے ہیں اور کیسے کیسے لوگ کن منصبوں کے اوپر پہنچ گئے ہیں. آپ کو یاد ہے جناب سردار طارق مسعود قاضی صاحب کے سینئر جج ہوا کرتے تھے, پھر ان کو ایڈ ہاک جج بنایا گیا, اس وقت سپریم کورٹ کے اندر ہے. انہوں نے ایک بار فرمایا تھا کہ معلوم نہیں یہ بنیادی انسانی حقوق ہمیں کہاں لے کر جائیں گے. اب مسرت ہلالی صاحبہ چند روز پہلے جب یہ کہہ رہی تھی کہ جب جناح ہاؤس حملے کا سوچتی ہیں تو ان کے دل کو کچھ ہوتا ہے, آج انہوں نے ایک حیران کن بات کی. جسٹس مسرت ہلالی نے پی ٹی آئی کے جو لاپتہ کارکنان پر وکیل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اپنے آپ کو مضبوط کریں تو کون اٹھائے گا. یعنی اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسرت ہلالی صاحب کے دماغ سے مطلب یہ لیا جانا چاہیے کہ جو اٹھائے جاتے ہیں, جو لاپتہ ہوتے ہیں, یہ ان کی غلطی ماننی چاہیے کہ وہ مضبوط نہیں تھے. کیا مضبوط کریں؟ کوئی ڈولے شولے بنا لیں, جم شم کریں, کیا کریں کیا؟ تو جس کے جواب میں لطیف کھوسا بولے جو لاپتہ ہوا ہے اس سے پوچھیں کتنا تشدد ہوا ہے. تو خیر جب آپ اتنے بڑے منصب کے اوپر بیٹھے ہوں اور آپ اس قسم کے ریمارکس دیں تو پھر ہم اپنی پاکستانی جو ہے ہم اپنے آپ کے اوپر ترسی کر سکتے ہیں کہ ہم کن ہاتھوں میں ہیں, ہمارے اس وقت نظام میں کیسے کیسے لوگ ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے یہ لوگ نظام کی چوائس ہیں, یہ نظام کی ہی چوائس ہے. مندوخیل صاحب اور باقی جو یہ سب لوگ ہیں اور نظام خوش ہے, ان کو پتہ ہے ان کے ہوتے اب ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم نے جو سپریم کورٹ کے معاملات ہیں وہ ہم نے حل کر لیے ہیں. اب ایک خبر آپ کو اور ہے, سسٹم میں آپ رہیں گے تو سسٹم کے تو بڑے بینیفٹس ہیں اور سسٹم سے نکلیں گے تو پھر آپ کے لیے بڑی پرابلمز ہیں. آج 2 ریٹائرڈ لوگوں کو نوکریاں ملی ہیں. سچی بات تو یہ ہے کہ پاکستان نوجوانوں کے لیے جو ڈگریاں ہاتھوں میں لے کے پھرتے ہیں ان کے لیے تو سمجھ نہیں آتی, لیکن ریٹائرڈ لوگوں کے لیے بڑا زرخیز ہے. ان کا تعلق کسی بھی شعبے سے ہو, کسی بھی ادارے سے ہو. پہلی خبر یہ ہے کہ ریٹائرڈ جج جسٹس شوکت صدیقی صاحب جو نون لیگ کے سینیٹر عرفان صدیقی صاحب کے کزن بتائے جاتے ہیں, ان کو 3 سال کے لیے بتایا گیا ہے کہ جو NIRC ہے ان کے چیئرمین کے طور کے اوپر نیشنل جو انڈسٹریل ریلیشنز کمیشن ہے اس کا چیئرمین 3 سال کے لیے تعینات کر دیا گیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد جناب ایک سابق کور کمانڈر گجرانوالا تھے جو ایک وقت میں آرمی چیف بننے کی دوڑ میں بھی شامل تھے اور سابق صدر آصف علی زرداری کے وہ ملٹری سیکٹری بھی رہے ہیں. ان کے متعلق اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر کو قطر کے اندر پاکستان کا سفیر نامزد کر دیا گیا ہے. اور پھر اطلاعات یہ تھی کہ ان کو پہلے UAE کے اندر یعنی متحدہ عرب امارات کے اندر سفیر نامزد کرنے کا فیصلہ کیا تھا, لیکن ان کے متعلق دعویٰ کیا جا رہا تھا, عبداللہ محمد نے بتایا کہ وہ کینیڈا جانے کے خواہش مند تھے, لیکن بعد میں متحدہ عرب امارات والی بھی بات نہیں بنی تو اب ان کو قطر میں ذمہ داریاں دی گئی ہیں. اور اصل خبر کیا ہے, چلیں یہ تو جو اپائنٹمنٹس ہیں وہ ہو گئی سو ہو گئی. اطلاعات یہ ہیں کہ اس حوالے سے مزید تعیناتیاں بھی ہوں گی اور اس کا امکان یہ بتایا گیا ہے کہ SIFC اور سرمایہ کاری کے تناظر کے اندر اس قسم کی مزید تعیناتیاں جو ہوں گی. چلیں اس ملک کے اندر کسی کو تو جاب سیکیورٹی ہے, ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے اور ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے ان تمام شخصیات کا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اپنی خدمات ملک کے خداداد کے لیے سر انجام دیتے رہتے ہیں. 2-4 تحریک انصاف سے جڑی ہوئی خبریں ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ میں پیش ہوئی ہیں. عدالت نے 23 دسمبر تک ان کی راہداری کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی ہے. دوسری جانب عمران خان کی جو 3 بہنیں ہیں جس میں علیمہ خان ہے, عظمیٰ خان ہے, نورین خان نیازی ہیں, انہوں نے راولپنڈی کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں عمران خان سے ملاقات کے لیے درخواست جو ہے وہ دائر کر دی ہے. اور آج گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ اقرا نیشنل یونیورسٹی پشاور میں اسناد تقسیم کر رہے تھے اور وہاں پہ ایک دلچسپ معاملہ ہوا جب ایک اسٹوڈنٹ عمران خان کی تصویر لے کے آیا. خیر آج گنڈا پور نے جن کے اپنے وارنٹ گرفتاری GHQ حملہ کیس کے اندر جاری کیے گئے, انہوں نے آج بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ باتیں کی ہیں. ان کا بشرا بی بی میرے کردار سے مطمئن ہے. میں نے انہیں گولیوں کی بوچھاڑ میں اسلام آباد سے نکالا, حالانکہ گاڑی کے ٹائر پھٹ چکے تھے. بشرا بی بی جو ہے وہ ہماری عزت ہے. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری ہیں سلمان اکرم راجہ, انہوں نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرنی تھی, پھر بتایا گیا کہ وہ پریس کانفرنس جو ہے اس کو منسوخ کر دیا گیا ہے, ملتوی کر دیا گیا. کیسی خبر پشاور سے بھی تھی. میرے خیال سے تحریک انصاف کو بھی اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا چاہیے. کچھ چیزیں ہیں جو اس وقت آ رہی ہیں وہ کوئی حوصلہ افزا یا
اچھی نہیں ہے جو تحریک انصاف کے اندر سے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.